इंसान से मोहब्बत करते हैं। मोहब्बत एक रोग है, बीमारी है, जो किसी को लग जाती है तो उसे चैन नहीं आ पाता। चैन आता है सिर्फ उस सूरत में जब महबूब सामने हो। महबूब एक दफा बात कर ले तो इंसान का दिल बाग बाग हो जाता है, खुश हो जाता है। अगर किसी इंसान की मोहब्बत तुझसे रूठ गई है तो उसे दुनिया की कोई शय अच्छी नहीं लगेगी। उसे कीमती से कीमती चीज भी बेमाने लगेगी। यहाँ लोग दौलत के लिए, पैसे के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर देते हैं। अपनी जवानी तक लोग कुर्बान कर देते हैं, लेकिन मोहब्बत एक ऐसा रोग है जिसके बाद अगर किसी को लग जाए तो उसे चैन तभी आएगा जब वो अपने महबूब को, अपनी मोहब्बत को पालेगा। आज के अमलियात मोहब्बत दिल जीतने के अमलियात हैं। कहा जाता है कि किसी इंसान की मोहब्बत को जीतना चाहते हैं, पाना चाहते हैं, या किसी इंसान का दिल जीतने की ख्वाहिश है, तो आज के अमलियात ऐसे नायाब कुरानी अमलियात हैं जिनको करेंगे तो इंशाअल्लाह सबसे सख्त दिल इंसान भी आपका बन के रहेगा। ये पहला अमल जो नक्श नजर आ रहा है आपको, सूरह इखलास का नक्शा है। इसको करने का ये तरीका है कि इसे नकल किया जाता है। नाम महबूब जहाँ लिखा हुआ है वहां पे महबूब का नाम, लवर का नाम, नाम आशिक, यहाँ पे अपना नाम लिखा जाता है। इस नक्श को कहा जाता है रात सोने से पहले अपने तकिए के नीचे रखा जाता है। सीधे होके, चित्त होके आपने लेट जाना है, यानी करवट नहीं लेनी, ना दाएं ना बाएं, सीधा लेटना है, आंखें बंद करनी है, सूरह इखलास पढ़नी शुरू कर देनी है। ताबीज ये नक्श इसकी 4 ली है, इसको आपने इसको नीचे रख रही है। आपने प्रिंट भी निकलवा सकते हैं इसका। जब तकिए के नीचे रखा है उसके बाद आपने सूरह इखलास 21 दफा पढ़नी है। कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कहा जाता है जो इंसान इस अमल को रोजाना करना शुरू कर देता है वो किसी भी सबसे सख्त दिल इंसान का दिल अपने कब्जे में कर लेता है, उसकी मोहब्बत को जीत लेता है। जो लोग मोहब्बत में नाकाम हो चुके होते हैं, हार चुके होते हैं, या किसी की मोहब्बत को कोई और इंसान जीत चुका होता है और वो चाह रहे होते हैं किसी तरह वो अपनी मोहब्बत को वापस पा लें, तो वो एक दफा ये अमल करें, इंशाल्लाह उनकी मोहब्बत उनके कदमों में होगी। जो लोग यहाँ पे कहते हैं गटाई का अमल है, दाया का अमल है, फलाना अमल है, 2 सेकंड में काम कर देगा, 2.5 मिनट में काम हो जाएगा, एक दफा इस अमल को आजमाएं। कहा जाता है कि पहले दिन में ही ये अपना असर दिखाता है। ज्यादा से ज्यादा इसको 21 दिन किया जाता है। अल्लाह के फजल से रोजाना मामूल बनाए। जो किसी से निकाह भी करना चाहते हो, महबूब राजी ना होता हो, उनके लिए भी ये बड़ा मुजरब अमल है। माहवारी में बहने हरगिज अमल को ना करें। अगर दरमियान में माहवारी आ जाए तो अमल को रोक देना। बावजू होके कभी तकिए के नीचे से रख दें, बावजू होके सूरह इखलास पढ़नी है। इंशाअल्लाह अल्लाह का ऐसा फजल, ऐसा करम होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। आपको ये बात बड़ी वाजिया पता होगी कि 3 दफा अगर कोई सूरह इखलास पढ़ता है तो उसका एक कुरान पाक जितना सवाब इंसान को मिल जाता है। अब खुद अंदाजा लगाएं, अगर इंसान 21 दुआ पढ़ता है तो उसे कितने कुरान पाक का सवाब मिला। और जब उसने नक्श रखा अपने पास नाम लिख के और अल्लाह से दुआ की, नियत की, तो अल्लाह उस पर फजल कैसे ना करेगा, फजल होके रहता है। यकीन कामिल, मदद खुदा, अल्लाह की ज़ात पे तवक्कल रखना। ये मैंने एक बड़ा खास नक्शा आपके लिए पेश किया है। इसको करने का तरीका सुन लें, समझ के करेंगे तो आपको आपका मकसद मिल जाएगा। कहा जाता है कि अगर भी इंसान पत्थर दिल है, आप उसका दिल जीतना चाहते हैं, आप उसके दिल में अपनी मोहब्बत को पैदा करना चाहते हैं, तो ये अमल एक तो जरूर आजमाना है। एक पत्थर, मादरत है पत्थर, स्टोन जो होता है या कंकड़, वो ले लेना है। उसको मुट्ठी में बंद करें, 100 बार या आप दूध पढ़ें। 21 बार यानी 100 बार पढ़ने के बाद, यानी 100 टाइम्स पढ़ने के बाद या वो दूध आपने अपनी मुट्ठी खोल के फूंक मारनी है उस पत्थर पे। दोबारा मुट्ठी बंद करें, 21 बार या मुकालिबल कुलूब पढ़ें।
اس کے بعد آپ نے مٹھی کو کھول کے پھونک مار کے اس تعویذ کو نقل کرنا ہے۔ یہاں پہ نام لکھا جائے گا محبوب کا، میل بن فیمیل بنتے اس کی ماں کا، علاوہ خوب اپنا میل بن فیمیل بنتے اپنی ماں کا نام۔ آپ نے نام لکھنا ہے۔ اس تعویذ کے درمیان میں وہ پتھر رکھ دیا جائے گا۔ جب انسان وہ پتھر اس کے درمیان میں رکھ رہا ہوتا ہے، اس وقت وہ تصور میں اپنے امیجنیشن میں یہ سوچتا ہے کہ اس نے محبوب کا دل اس کے درمیان میں رکھ دیا ہے، اور وہ دل میلٹ ہوتا جا رہا ہے، پگھلتا جا رہا ہے، اس میں آپ کی محبت بڑھتی جا رہی ہے۔ اس کے دل کو اس تعویذ کے درمیان نہیں بلکہ آپ کی مٹھی میں قید کر دیا گیا۔ آپ کوئی اس دل کو، اس کی محبت کو آپ سے چھین نہیں سکتا۔ جیسا اس کو سوچا جاتا ہے ویسا ہی مقصد الحمدللہ انسان پا لیتا ہے۔ اچھا سوچیں گے، انشاءاللہ آپ کا مقصد پورا ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ یہ جو نقشہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ 21 بنا کے پہلے رکھ لیے جاتے ہیں، چال نہیں ہے، پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں۔ روزانہ ایک نقش جو ہوتا ہے اسے سوئی لینی ہے، اس میں دھاگا پرونا ہے، اس کے درمیان میں سے گزار دینا ہے، یعنی اس جگہ سے، یہاں پہ سوئی لگانی ہے، اس میں سے گزار دینا ہے۔ اگلے دن دوسرا تعویذ محبوب کا 3 دفعہ نام بھی لینا ہے، پھر اس میں سوئی پڑونی ہے۔ اگلے دن دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، اس طرح اپنے جتنے تعویذ ہوں گے ان کو پڑو دیں گے۔ اس کے بعد ان تعویذوں کو جو آپ کے پاس دھاگے میں اب پروئے جا چکے ہیں، ان کو کسی درخت سے باندھ دیا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ جیسے ہی عمل پورا ہوتا ہے، باندھا جاتا ہے، انسان پلٹتا نہیں ہے، اس سے پہلے جس کے لیے عمل کیا ہوتا ہے وہ آپ کے قدموں میں ہوتا ہے، وہ آپ سے جیسا چاہتے ہیں ویسا وہ کرتا ہے، وہ آپ سے اس حد تک محبت کرنے لگ گیا ہوتا ہے کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ بڑا طاقتور عمل ہے، اس لیے اس چینل پہ دیا جا رہا ہے، لیکن ناجائز مقصد کے لیے ہرگز نہ کیجیے گا، نہیں تو فائدہ نہیں ملے گا۔ اجازت جو ہے عام دی جا رہی ہے، اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، صرف چینل سبسکرائب کریں گے تو آپ کو اجازت ہے، اور جب سبسکرائب کر دیں گے تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی، جمعرات کی جو دعا ہوتی ہے اس میں بھی شامل کر لیا جائے گا۔ دعائیں جو ہوتی ہیں تقدیر بدل دیتی ہیں۔ صرف چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور کوئی مسئلہ ہوا کرے کمنٹس میں لازمن چھوڑا کریں، لکھ کے چھوڑ دیا کریں، اور ہم سے رابطہ کرنا چاہیں نمبر سکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں، نہیں تو واٹس ایپ پہ ہی میسج بول کے نام کے ساتھ چھوڑ دیا کریں۔ وقت ملتا ہے آپ کو ضرور کوشش کی جاتی ہے جواب دیا جائے، نہ جواب مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، اس میں ناراض نہ ہوا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل کو بھی لازماً سبسکرائب کریں، بڑے خاص تویزات وظائف عملیات وہاں بھی دیے جا رہے ہیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔